ये वीकली हॉरोस्कोप 28 नवंबर 2025 से लेकर 4 दिसंबर 2025 पर मबनी है। ये 7 अय्याम दिसंबर की आमद के अय्याम हैं। दिसंबर का महीना वैसे भी रूहानियत के हवाले से बहुत अहम होता है। नज़र बद से भी ये महीना जुड़ा होता है। नज़र लगती है, हसद ज़्यादा हावी होता है, काम थोड़े से रुकते हैं, लेकिन रूहानी हवाले से इंसान स्ट्रॉन्ग होता है, मजबूत होता है। सुस्ती के अय्याम भी मंजर आम पे आते हैं। इंसान की दिल करती है कि इंसान बैठा रहे, सोया रहे। इसलिए कोशिश करके रेगुलरली वॉक पे इस हफ्ते ज़रूर जाइएगा। अल्लाह पाक आपको तमाम नहस चीज़ों से, नज़र बद से अपनी पनाह में रखेगा। ये 7 अय्याम मारिफत के हवाले से बड़े मुबारक हैं। अगर आप इल्हामी ख्वाब चाहते हैं तो रात को सोने से पहले या अल्लाह हो या रहमान या अल्लाह हो या करीम 108 मरतबा पढ़ के अल्लाह से दुआ मांगें कि ऐ मेरे अल्लाह, आने वाली ज़िंदगी में जो जो मेरे फ़वाइद हैं, जो मुझे मिलने हैं या जो नुकसानात मुझे मिलने हैं, उसके हवाले से मुझे इशारा अता फरमा। किसी इंसान को परखने के लिए दुआ मांगना चाहते हैं, किसी बड़े सफ़र के लिए उसका सच देखने के लिए दुआ मांगना चाहते हैं, तो ये इसमें आज़म आपके लिए ज़रूर बड़ा मुबारक साबित होगा। दूसरा, इस हफ्ते कोशिश करके रात को सोने से पहले अपनी सीधे हाथ की उंगली से अपनी पेशानी पे या रज़्ज़ाक़ हो या फ़त्ताह लिखें और फिर अल्लाह पाक की दरबार में दुआ मांगें कि है मेरे अल्लाह, मेरे रिज़्क़ में फरावानी अता फरमा, मुझे कामयाबी हो, मंजिल अता फरमा। फिर ये दुआ मांग के जैसे ही सोएंगे तो पूरी रात फरिश्ते आप पे नूर बरसाना शुरू करेंगे। दिसंबर के महीने में रात को इंसान तीसरी आंख पे यानी पेशानी पे या रज़्ज़ाक़ को या फ़त्ताह हो लिखता है तो मोहम्मद व आले मोहम्मद के सदके फ़तेह हो कामयाबी के साथ खुशहाल रिज़्क़ पाता है और ऐसे आइडियाज़ मिलते हैं जिनसे आने वाले दिन से ही रिज़्क़ में फरावानी नसीब होती है। इस हफ्ते कोशिश करके डार्क कलर कम पहने, लाइट कलर ज़्यादा पहने, फल सब्जियाँ ज़्यादा खाएँ, तली हुई चिपचिपी चीज़ें कम खाएँ, तब भी आपके लिए मुबारक है। रोज़ सुबह के आगाज़ में अगर नीम गर्म पानी पी के दिन का आगाज़ करते हैं, यानी मटके का पानी भी बेहतर है, लेकिन ठंडे पानी को सुबह के वक्त ना पिएं तो बेहतर है। इस हफ्ते एक चीज़ और भी आप अपनी ज़िंदगी में शामिल करें तो वो भी आपके लिए मुबारक है। वो है मोर की तस्वीर को अपने साथ रखना। यानी अगर आपके घर में नज़र बद ज़्यादा है, हसद के असरात ज़्यादा हैं, काम रुकते हैं, तो कोशिश करके घर के बीचों बीच घर के सहन में आप एक मोर की नाचती हुई तस्वीर लगा दें। इनसे नज़र बद भी ख़त्म होगी, कामों में आसानियों के रास्ते भी अल्लाह के फजल से हमवार होंगे, क्योंकि मोर से जिन्नात खौफ खाता है और नहस चीज़ें मोर की तस्वीर जहाँ जहाँ लगी होती हैं तो उस घर पे हावी नहीं होते। अगर मोर छोटी सी तस्वीर अपने साथ रखेंगे तो वो भी आपके लिए मुबारक होगा। आप जहाँ जहाँ जाएंगे किसी की नज़र नहीं लगेगी, किसी का हसद आप पे असर नहीं करेगा। वो मेरी बच्चियाँ जिनके अच्छे रिश्ते नहीं आते, वो कोशिश करके मोर की तस्वीर अपने साथ रखना शुरू कर दें तो रिश्तों में अगर बंदिशें होंगी तो अल्लाह के फजल से वो ख़त्म हो जाएंगी। इन 7 अय्याम का जो ख़ास इसमें आज़म है वो सूरह कौसर को 27 दफ़ा पढ़ना है। जब भी दिन का आगाज़ हो तो सूरह कौसर 27 दफ़ा पढ़ के जहाँ जहाँ कदम उठाएंगे तो फ़तेह हो कामयाबी के असबाब आपके साथ होंगे। इन अय्याम का जो ख़ास सदका है वो सफ़ेद चीज़ का है। हस्ब तौफीक आटा लेके या चावल लेके किसी मुस्तहिक को दे देंगे तो अल्लाह के फजलो करम से तमाम नहस चीज़ों से, नज़र बद से आप अल्लाह की पनाह में होंगे। कोशिश करके इन 7 अय्याम में अगर आप किसी हाजत के लिए परेशान हैं तो रात को सोने से पहले 108 मरतबा सूरह कौसर पढ़ के अल्लाह से अपनी दुआ मांगे तो जल्द आपकी मुरादें पूरी होंगी, परेशानियों के रास्ते ख़त्म होंगे। बुर्ज एरीज़ वालों के लिए ये हफ्ता इल्म का हफ्ता है, योग का हफ्ता है, मर्तबे का हफ्ता है, लेकिन किसी झगड़े में भी आपका दायचा मुब्तला होता हुआ दिख रहा है। बहस से दूरी इख्तियार करें, जल्दबाजी से दूरी इख्तियार करें। जो चीज़ समझ में नहीं आती रुक जाएं, दिल से कम दिमाग से ज़्यादा पूछें तो देर तक नुकसानात आपसे दूर होंगे। इन अय्याम लाल रंग अगर कम देखते हैं, सब्ज़ रुमाल अपने साथ रखते हैं तो यह भी आपके लिए बहुत मुबारक होगा। मसनूई मिठास छोड़ देते हैं, मिर्च मसाले चटपटी चीज़ें कम खाते हैं तो ये भी आपके लिए बहुत मुबारक होगा। कहीं इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो कदम बढ़ाएं, लेकिन दिल की कम सुना करें, दिमाग की ज़्यादा सुना करें तो यह हफ्ता आपकी ज़िंदगी में एक नया योग पैदा करेगा जिनसे इल्म में फरावानी, कामों में आसानी पैदा होगी। इनका भी नियाम का सफ़ेद चीज़ का और इसमें आज़म बार पत्थर इसकी मैं दे सकती है। इस दुनिया का सबसे ताकतवर तरीन तावीज़ बीबी फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा है, जो पहनने वाले इंसान को
तमाम नजर, जादू, तावीज और शैतानी अमराज से अल्लाह की पनाह में रखता है। और ये तावीज जो इंसान जहाँ पहन के जाएगा अल्लाह के फजलो करम से अपने मकसद में कामयाब होगा, तवज्जह का मरकज बनेगा। सदियों से हमारे आबा व अजदाद तावीज बीबी फातिमा ज़हरा सलाम अलैहा अपनी अकीदतमंदों को देते आ रहे हैं। आज कल और परसों अगर आप मेहरबान स्टोन से कोई भी पत्थर लेंगे तो उसके साथ ये तावीज़ बीबी फातिमा ज़हरा सलाम अलैहा आपको फी सबीलिल्लाह गिफ्ट दिया जाएगा। अगर हमारा नंबर आपको मसरूफ मिलता है तो आप हमारी वेबसाइट मेहरबानअली.com पे आएं और ये तावीज़ बीबी सैयदा फातिमा ज़हरा सलाम अलैहा हासिल करें। बुर्ज तौरस वाले, ये आपकी ज़िंदगी में रूहानी असबाब पैदा करेंगे, आपको इल्हाम ज़्यादा नसीब होगा। कौन अपना है, कौन सच्चा है, कौन झूठा है, कौन सही है, आपको वक्त से पहले नज़र आएगा। हमेशा की तरह मैं आपसे यही अर्ज़ करूँगा, लोगों को परखना ये अल्लाह का करम है आप पे, क्योंकि परखने का हुनर जो आपके पास है वो हर किसी के पास नहीं होता। लेकिन लोगों को बेनकाब करने से दूरी इख्तियार करें। आपका लोगों को बेनकाब करना बाज़ मर्तबा लोग तस्लीम नहीं करेंगे बल्कि आपके दुश्मन बन जाएंगे। आप अंदर से बड़े नरम हैं लेकिन बज़ाहिर बड़े सच्चे और सख्त हैं, इसी वजह से आपकी चीज़ें उलझती हैं। इल्मी हवाले से अल्लाह के फजल से आने वाला वक्त आपका बड़ा मुबारक है। चटपटी तली हुई चीज़ें इस हफ्ते कम खाएं, आधा घंटा 1 घंटा वॉक पे जाएं, रोज़ सुबह के आगाज़ में खुशबू लगा के दिन का आगाज़ करें तो ये हफ्ता आपकी ज़िंदगी में नए नए असबाब पैदा करेगा। जितना हो सके फिल वक्त पानी ज़्यादा पिएं और पानी अपने साथ रखें। इनका भी नियाम करत का सफ़ेद चीज़ का और इसमें आदम बापथस की बातें सकते हैं। बुर्ज जेमिनी वाले, जेमिनी वालों के लिए इल्हामी ताकत के साथ इस हफ्ते की शुरुआत होगी। आपको इल्हामी असबाब पैदा होंगे, आपके लिए ये हुनर, ये सोच आपकी ज़िंदगी में पैदा होगी कि किससे क्या बात करनी है। अभी आपको हाजिर दिमागी के साथ अगर कोई इंटरनेट के तवज्जो से काम करना चाहते हैं, AI के हवाले से कोई हुनर सीखना चाहते हैं तो आपके लिए बहुत मुबारक है, क्योंकि अभी आने वाले चंद साल आपकी ज़िंदगी के बहुत मुबारक होने वाले। इल्मी हवाले से, माशी हवाले से और दौलत के हवाले से आपकी ज़िंदगी में आसानियाँ पैदा होंगी। आधा घंटा 1 घंटा वॉक पे जाने के साथ साथ काली चीज़ें इस हफ्ते कम पहने, काला लिबास कम पहने, काली चीज़ें कम देखें। यानी रात को सोने से पहले अगर सफ़ेद बिस्तर पे सोते हैं, सफ़ेद लिबास या नीला लिबास, हल्का सा नीला लिबास पहन के या लाइट कलर पहन के सोते हैं तो वो आपके लिए ज़्यादा मुबारक होगा। खट्टी और तीखी चीज़ें इस हफ्ते कम से कम खाएं तो ये भी आपके लिए बेहतर है। जितना हो सके ज़बान को मीठा रखें और लोगों को आईना दिखाने से दूरी इख्तियार करें। इनका भी नियाम का सफ़ेद चीज़ का और इसमें आदम बार पत्थर की मैं दे सकते हैं। बुर्ज कैंसर वाले, अभी इमोशनल दिन है, मोहब्बत के हवाले से असबाब पैदा होंगे, आपको एक मकनातीस की ताकत नसीब होगी। रूठे हुए दोस्त आपके करीब आएंगे, बिछड़े हुए साथी आपके करीब आएंगे, रुके हुए काम फिर से रवां होने की और आगे बढ़ेंगे, क्योंकि ये हफ्ता आपकी ज़िंदगी का योग का हफ्ता है। आप में कशिश पैदा होगी, लेकिन बाद में तब आप में तन्हाई का एहसास पैदा होगा, आप में अकेलेपन का एहसास पैदा होगा। कोशिश करके अपने आप को आज में उलझाएं। अंधेरे में बैठना, तन्हा बैठना, इन चीज़ों से आप दूर हो जाएं। आधा घंटा 1 घंटा वॉक पे ज़रूर जाएं, पानी सबसे ज़्यादा पिएं। अल्लाह के फजलो करम से आने वाली ज़िंदगी बहुत मुबारक होने वाली है। खट्टी और तीखी चीज़ें भी इस हफ्ते कम खाते तो ये भी आपके लिए बहुत मुबारक है। अगर तांबे का छल्ला अपने सीधे हाथ में पहनते तो ये भी आपके लिए मुबारक होगा। इनका भी नियाम का सदका सफ़ेद चीज़ का और इसमें आदम बार पत्थर के मैं दे सकते हैं। हुसैनी फिरोजा अल्लाह की अजीम नेमतों में से एक नेमत है, क्योंकि ये पत्थर अपने वजूद में नीला और सब्ज रंग समाता है और ये वाहिद पत्थर है जिस पर खास इसमें आजम का सबसे ज्यादा असर होता है। तभी हमारे आबा व अजदाद जब रब्बिल सानी रजब आता तो हुसैनी फिरोजा पर खास इसमें आजम दम करते और ये फरमाते कि हर वो इंसान अपनी शम्स वाली उंगली में इस पत्थर को पहन ले जिसका लक अच्छा नहीं, क्योंकि ये इंसान को लकी बनाता है, खुशकिस्मत बनाता है। आज कल और परसों अगर आप मेहरबान स्टोन से ये फिरोजा पत्थर लेंगे तो इसके साथ ये तावीज़ बीबी फातिमा ज़हरा सलाम अलैहा आपको फी सबीलिल्लाह गिफ्ट दिया जाएगा। याद रहे ये ऑफर सिर्फ 3 दिन के लिए है। बुर्ज लियो वाले, लियो वालों की ज़िंदगी अल्लाह के फजल से दौलत के साथ जुड़ती हुई दिख रही है। इन्वेस्टमेंट के लिए ये हफ्ता बहुत मुबारक है। गोल्ड में इन्वेस्ट करते हैं, कोई चीज़ खरीदते हैं, कोई प्रॉपर्टी लेते हैं तो आपको आने वाली ज़िंदगी में बड़ा फ़ायदा होगा। किसी रिश्ते को जोड़ते हैं, किसी बड़े सफ़र को जाते हैं, कोई इल्म सीखना चाहते हैं तो ये हफ्ता आपके लिए बड़ा मुबारक होगा। योग का हफ्ता है, इल्म का हफ्ता है, दौलत का हफ्ता है। यानी अगर ये कहूँ कि ये हफ्ता सबसे ज़्यादा मुबारक किसके लिए होगा तो ये आपके लिए होगा। बस कोशिश करके गुस्से पे काबू रखें। जब आपके अच्छे दिन आते हैं तो आप कहते सच हैं लेकिन आपका सच लोग सुन नहीं पाते, इसलिए वक्त आने पे अपने सच को संभाल के रखें।
اپنی محنت اپنے کام میں دکھائیں، اپنی خوبصورتی پہ زیادہ توجہ دیں، پھل سبزیاں زیادہ کھائیں، پانی زیادہ پئیں، تو ان سے ایموشنل غلطیوں سے بچنے کا ہنر بھی ملے گا، کاموں میں آسانیوں کے راستے بھی ہموار ہوں گے۔ آدھا گھنٹہ 1 گھنٹہ واک پہ ضرور جائیں، اور جتنا ہو سکے فی الوقت سفید لباس یا لائٹ کلر زیادہ پہنیں، تو یہ بھی آپ کے لیے مبارک ہوگا۔ کھٹی اور تیکھی چیزیں سب سے کم کھاتے ہیں، تو یہ بھی اللہ کے فضل سے آپ کے لیے مبارک ہونے والا ہے۔ ان کا بھی نیام کا سفید چیز کا، اور اس میں عدم پتہ میں دے سکتے ہیں۔ برج ورگو والے، یہ ایام آپ کی زندگی میں تھوڑے سے عجیب و غریب ہو سکتے ہیں، پریشانیوں کے راستے ہموار ہوتے ہوئے دکھ رہے ہیں، اسباب تھوڑے رکیں گے، ہو سکتا ہے تھوڑا سا چڑچڑاپن ابھر جائے۔ یاد رہے اپنے چڑچڑے پن کو اپنی ڈھال بنائیں، جلد بازی سے بچیں، غصے سے بچیں، حاضر دماغی کو قائم رکھیں، کھٹی اور تیکھی چیزیں سب سے کم کھائیں گے تو یہ بھی آپ کے لیے بہتر ہے۔ روز واک پہ جائیں، اپنی صحت کا خیال رکھیں، آپ کی زبان، آپ کی حاضر دماغی آنے والی زندگی کے لیے بہت مبارک ہے۔ علمی حوالے سے اسباب پیدا ہوں گے، روحانی حوالے سے اسباب پیدا ہوں گے، لیکن یاد رہے ان لوگوں پہ زیادہ بھروسہ نہ کریں جو آپ کی عزت نہیں کرتے، کیونکہ عزت اگر نہیں ہوگی تو آنے والی زندگی پریشانی والی ہو سکتی ہے۔ تازہ ہوا میں کچھ دیر بیٹھیں، کچھ دیر زمین پہ بیٹھ کے ناک سے بڑی سانس لیں، منہ سے سانس چھوڑیں، تو اس سے آپ کو خود کو محسوس کرنے کا جذبہ ملے گا اور صحیح فیصلے کرنے کا ہنر۔ ان کا بھی نیام کا سفید چیز کا، اور اس میں عدم پتہ کی دے سکتے ہیں۔ برج لبرا والے، یہ ایام آپ کی زندگی میں دولت کے اسباب پیدا کریں گے۔ کسی علم کو سیکھنا چاہتے ہیں، کوئی کام کرنا چاہتے ہیں، تو یہ ایام آپ کی زندگی کے بہت ہی مبارک ہوں گے۔ کھٹی تیکھی چیزیں سے کم کھائیں، مصنوعی مٹھاس زندگی سے کم کر دیں۔ اگر لائٹ کلر زیادہ پہنتے ہیں، ہلکا سا نیلا رنگ اس ہفتے زیادہ پہنتے ہیں، نیلا رومال اپنے ساتھ رکھتے ہیں، تو وہ آپ کے لیے بہت مبارک ہوگا۔ اگر آپ چھوٹی سی تصویر مور کی اپنے ساتھ رکھیں گے تو نظر بد سے بھی محفوظ رہیں گے، کیونکہ اس ہفتے نظر بد بھی آپ کو زیادہ لگے گی، آپ میں خوبصورتی پیدا ہوگی، آپ میں مہارت پیدا ہوگی، آپ میں ذہانت پیدا ہوگی، تو اسی وجہ سے پریشانیوں کے راستے بھی آپ سے جڑیں گے۔ آدھا گھنٹہ 1 گھنٹہ تازہ ہوا میں بیٹھیں، پانی سب سے زیادہ پی، اللہ تمام نقصانات سے آپ کو دور کرے گا۔ ان کا بھی نیام کا سفید چیز، اس میں آدم بارپتھس کی میں دے سکتے ہیں۔ برج اسکارپین والے، جب نومبر اور دسمبر آتا ہے تو آپ میں خوبصورتی اور کریشن پیدا ہوتی ہے، لوگوں کو فتح کرنے کا جذبہ آپ میں پیدا ہوتا ہے، محبت کرنے والے قریب آتے ہیں، آپ کی عزت کرنے والے قریب آتے ہیں، لیکن بعض مرتبہ آپ پہ تنقید کرنے والے بھی قریب آتے ہیں، کیونکہ جیسے آپ کی کوالٹیز بڑھتی ہیں، آپ کی خوبصورتی بڑھتی ہے، آپ کا ہنر بڑھتا ہے، آپ کا علم بڑھتا ہے، تو حسد کرنے والے بھی خود بخود بڑھتے رہتے ہیں۔ تو اس لیے آپ جتنا ہو سکے حسد کرنے والوں کا جواب حسد سے، تنقید سے نہ دیں، اپنے آپ کو اپنے کام میں، اپنی خوبصورتی میں الجھائیں، پھل سبزیوں کو زیادہ زندگی میں شامل کریں، تو یہ وقت خوبصورتی کے ساتھ تمام نقصانات سے آپ کو دور رکھے گا۔ اگر روز صبح کے آغاز میں ایک ابلا ہوا انڈا کھاتے تو یہ بھی اس ہفتے کے لیے بہت مبارک ہوگا۔ مصنوعی چیزیں زندگی سے دور کریں، بیکری آئٹم زندگی سے دور کریں، کیونکہ ان سے آپ کا معدہ ڈسٹرب ہوتا ہوا دکھ رہا ہے۔ اگر معدہ ڈسٹرب ہوا تو نظر بد کے اثرات اور بھی آپ کو چڑچڑا بنا دیں گے۔ ان کا بھی نیام کا سفید چیز کا، اور اس میں عدم بتس کی دے سکتے ہیں۔ اس زمین پہ عظیم نعمتوں میں سے ایک نعمت پخراج پتھر ہے، کیونکہ جس بھی انسان کے ہاتھ میں پخراج پتھر پہنا ہوتا ہے تو اللہ اس انسان کے راستے شہرت، عزت کے لیے کھول دیتا ہے۔ آج کل اور پرسوں اگر آپ مہربان اسٹون سے یہ پخراج پتھر لیں گے تو اس کے ساتھ یہ تعویذ بی بی فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا آپ کو فی سبیل اللہ گفٹ دیا جائے گا۔ یاد رہے یہ آفر صرف 3 دن کے لیے ہے۔ برج سیجیٹیریس والے، یہ ایام اللہ کے فضل سے آپ کی زندگی میں اسباب پیدا کریں گے، علم کے اسباب پیدا کریں گے، روحانیت کے اسباب پیدا کریں گے، اور خصوصاً یہ ہفتہ روحانیت کے حوالے سے سب سے زیادہ آپ پہ حکومت کرے گا۔ آپ کو سچ اور جھوٹ کی بالکل صحیح واضح پرکھ ہوگی، وقت سے پہلے وقت نظر آئے گا۔ یاد رہے وقت کو دیکھ لیں، وقت کو پرکھ لیں، وقت کو سمجھ لیں، لیکن جو وقت آپ نے وقت سے پہلے دیکھ لیا ہے اس کا اظہار لوگوں سے نہ کریں۔ آپ کی روحانی طاقت کو، آپ کی الہامی طاقت کو، آپ کے سچے یوگ کو ہر کوئی نہیں سمجھ پائے گا۔ کھٹی اور تیکھی چیزیں ہفتے کم کھائیں تو یہ بھی آپ کے لیے بہتر ہے۔ نمک اس ہفتے کم استعمال کریں تو یہ بھی آپ کے لیے بہتر ہے۔ روز رات کو اگر پانی پہ چاروں کو لائے تو کرسی دم کر کے پیتے ہیں تو یہ بھی روحانی حوالے سے آپ کے لیے بہت مبارک ہوگا۔ کھٹی تیکھی چیزیں ہفتے کم کھائیں۔ انویسٹمنٹ کرنا چاہتے تو یہ یہاں بہتر ہے، لیکن دل سے کم دماغ سے زیادہ سوچیں۔ ان کا بھی ریام کا صدقہ سفید چیز کا، اور اس میں عدم بتس کر سکتے ہیں۔ برج کیپریکون والے،
والوں کے لیے یہ ہفتہ بہت ہی الہامی، روحانی اور خوبصورتی والا ہوگا۔ آپ کی زبان کو مٹھاس ملے گی، آپ کی آنکھوں کو روشنی ملے گی، آپ کے چہرے کو نور ملے گا، اور اس سے بچھڑے ہوئے ساتھی بھی زندگی میں واپس آ سکتے ہیں۔ یاد رہے، اپنے کام پہ توجہ دیں گے، دنیا آپ کے قدموں میں ہوگی۔ کسی کے لیے اپنی شخصیت کو بھلا دیں گے تو وہ بھی روٹ کے چلا جائے گا۔ اپنی قدر کریں، دنیا آپ کی قدر کرے گی۔ علمی حوالے سے، معاشی حوالے سے خود کو اسٹرانگ کریں، کیونکہ جس قسم کی زندگی آپ خود کے لیے چاہتے ہیں وہ آپ کو تب ملے گی جب آپ اپنے پاؤں پہ کھڑے ہوں گے۔ اپنے پاؤں پہ کھڑا ہونا سیکھنا پڑے گا۔ جتنا ہو سکے آپ کو اپنے کام میں اپنے آپ کو الجھانا پڑے گا۔ بزنس کرنا چاہتے ہیں، کپڑے کا کاروبار کرنا چاہتے ہیں، آن لائن کوئی بزنس شروع کرنا چاہتے ہیں، AI کے حوالے سے کچھ سیکھنا چاہتے ہیں، تو یہ ایام آپ کی زندگی کے بہت مبارک ہیں۔ انویسٹمنٹ کے لیے بھی یہ ایام بہت مبارک ہے۔ بس کھٹی تیکھی چیزیں ہفتے کم کھائیں، ریگولرلی واک پہ جائیں۔ یہ ہفتہ آپ کو بہت خوشیوں کے ساتھ نصیب ہوا ہے۔ ان کا بھی نیام قطر کا، سفید چیز کا، اور اس میں عدم پتھر کی دے سکتے ہیں۔ برج ایکویریس والے، کسی بزرگ سے لڑائی ہو سکتی ہے، کسی اپنے سے رنجشیں پیدا ہو سکتی ہیں، کوئی ایسا کام یا ایسی چیز منظر عام پہ آئے گی جس سے آپ کا موڈ خراب ہو جائے گا۔ لوگوں سے امیدیں کم رکھیں، اپنے آپ کو زیادہ توجہ دیں، کیونکہ آپ کی کوالٹی عروج کو جائیں گی تو سارے لوگ بھی صحیح ہو جائیں گے۔ اپنی صحت کا خیال رکھیں، کیونکہ چھوٹی چھوٹی بیماریاں بھی ذائقے میں دکھ رہی ہیں۔ زیادہ سوچنے کی بیماری کو ختم کریں، زیادہ سوچنے کی عادت کو قابو کرنے کی کوشش کریں۔ روز واک پہ جائیں اور کچھ دیر اپنی آنکھوں پہ کھیرے کے پیسز رکھا کریں، ان سے آپ کو سکون ملے گا، اطمینان ملے گا، اور اللہ کے فضل کے ساتھ رحمت کے اسباب بھی پیدا ہوں گے۔ نظر بد بھی سب سے لگتی ہوئی دکھ رہی ہے، اسے صبح اور رات کو چاروں کو ایک مرتبہ آیت الکرسی ایک مرتبہ پانی میں دم کر کے پئیں، اللہ تمام نقصانات سے آپ کو دور کرے گا۔ ان کا بھی نیام گد کا، سفید چیز کا، اس میں عدم پتھر کی مدد سکتے ہیں۔ برج پائسس والے، یہ ایام آپ کو تبدیل کریں گے۔ اللہ کے فضل سے آپ کی زندگی میں بہتر راہیں تو ہموار ہوں گی، لیکن آپ جلد بازی بھی کسی کو چھوڑ سکتے ہیں۔ یاد رہے، جلد بازی میں کسی چیز کو بند نہ کریں، جلد بازی میں کسی رشتے سے دور نہ جائیں، جلد بازی میں کسی کو بے نقاب نہ کریں۔ اپنے کام پہ توجہ دیں، اور جتنا ہو سکے لوگوں کو سنیں زیادہ، تو نقصانات سے آپ دور دور ہوں گے۔ آدھا گھنٹہ ایک گھنٹہ اگر واک پہ جاتے ہیں تو یہ بھی آپ کے لیے بہت مبارک ہے۔ کھٹی تیکھی چیزیں ہفتے کم کھاتے ہیں تو یہ بھی آپ کے لیے بہت مبارک ہے۔ ابھی رحمت کے ساتھ یہ ہفتہ آپ کی زندگی میں آیا ہے، یعنی برکت کے اسباب پیدا ہوں گے۔ غصے کو قابو کر کے کام پہ توجہ دیں گے تو دنیا آپ کے قدموں میں آتی ہوئی دکھ رہی ہے۔ نظر بد بھی اس ہفتے میں آپ کو لگتی ہوئی دکھ رہی ہے، جیسے صبح اور رات کو چاروں کو آیت الکرسی پانی میں دم کر کے پئیں، اللہ تمام نقصانات سے آپ کو دور کرے گا۔ ان کا بھی نیام قدرت کا، سفید چیز کا، اور اس میں عدم پتھر کی دے سکتے ہیں۔ اللہ پاک کے دربار میں دعا ہے کہ اے میرے اللہ، جو ہمیں دیکھ رہے ہیں ان کی تمام دعائیں اپنے دربار میں قبول و مقبول فرما۔ جو بے اولاد ہیں انہیں اولاد صالح عطا فرما، جو مقروض ہیں ان کا قرض عطا فرما۔ اے میرے اللہ، جو بے گھر ہیں انہیں گھر عطا فرما، جو بیمار ہیں بیمار کربلا کے صدقے انہیں شفا عطا فرما۔ وہ میری بیٹیاں جو اچھے رشتوں کے لیے دعا کرتی ہیں، اے میرے اللہ انہیں جلد اچھے رشتے عطا فرما۔ وہ میرے بھائی جو بے روزگار ہیں، جن کے کام نہیں ہوتے، ان کو اچھا روزگار عطا فرما، اور اگر روزگار ہے اس میں برکت کم ہے تو برکت عطا فرما۔ جو ہمیں دیکھ رہے ہیں ان کو کبھی کسی کا محتاج نہ کر، اور جو ہمیں نہیں دیکھ رہے اے میرے اللہ ان کو بھی اپنی پناہ میں رکھ۔ جو بھی مخلوقات جہاں رہتی ہیں، چاہے وہ چرند ہیں، پرند ہیں، اے میرے اللہ ان سب کی دعائیں اپنے دربار میں قبول و مقبول فرما۔ جو جنات سمیع پہ رہتے ہیں ان کی دعاؤں کو اپنے دربار میں قبول و مقبول فرما۔ جو مچھلیاں پانی میں رہتی ہیں اے اللہ ان کی دعاؤں کو اپنے دربار میں قبول و مقبول فرما۔ اس پوری کہکشاں میں جو تیری مخلوق جہاں رہتی ہے ان سب کی دعائیں اپنے دربار میں قبول و مقبول فرما، اور کبھی کسی بھی مخلوق کو کسی کا محتاج نہ کر۔ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللہم صل علی محمد و آل محمد۔